एस्टैब्लिशमेंट जिसका हम रोज नारा देते हैं और बात करते हैं, उसका अरशद शरीफ के साथ एक पॉजिटिव ताल्लुक था। अरशद शरीफ ना मुल्क छोड़ने को तैयार था, ना मुल्क छोड़ रहा था। साजिशियों ने डराया, मजबूर किया और उसको यहाँ से निकाल दिया गया। अरशद शरीफ का कत्ल हुआ है जिसकी साजिश पाकिस्तान में हुई, शवाहिद मिटा दिए गए। अगर मुझे कुछ हुआ और मैं मर गया तो वो शख्सियात जो इस साजिश का हिस्सा है वो भी 3 घंटे के अंदर उसी तरह मारे जाएंगे। अरशद शरीफ के कत्ल में एस्टेब्लिशमेंट का कोई किरदार नहीं। पीटीआई रहनुमा फैसल वावडा की इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। बोले, देखा जाए अरशद शरीफ के कत्ल का फ़ायदा किसको हो रहा है। वो मुल्क छोड़ने को तैयार नहीं थे, साजिशों ने डरा कर बाहर भेजा, हदफ बनाकर गाड़ी के अंदर से गोलियां मारी गई। साजिश पाकिस्तान में हुई, शवाहिद मिटा दिए गए। अरशद शरीफ उनसे और एस्टेब्लिशमेंट से राबते में थे। पाकिस्तान आने को तैयार हुए तो कत्ल का मंसूबा बनाया। शवाहिद अपने चेयरमैन और खुफिया एजेंसीज को देने को तैयार हैं। अगर उन्हें कुछ हुआ तो कातिल भी 3 से 5 घंटे में मारे जाएंगे। लॉन्ग मार्च में बेगुनाहों का खून और लाशें नजर आ रही हैं। का दिल मुतमिन है कि आपका सुपा सलार गद्दार है, मीर जाफर है। आप रात की खामोशी में बंद दरवाज़ों के पीछे हमें मिले, अपनी आईनी गैर आईनी ख्वाहिशात का इजहार करें, वो भी आपका हक है। लेकिन ये नहीं हो सकता कि दिन की रोशनी में उसी बंदे को आप गद्दार कहें। ये मीर जाफर कहना, मीर सादक कहना, गद्दार कहना, न्यूट्रल कहना, जानवर कहना इसलिए नहीं है कि मेरे इदारे ने, मेरी एजेंसी ने, आर्मी चीफ ने गद्दारी की है। ये इसलिए भी नहीं है कि उन्होंने कोई गैर आईनी गैर कानूनी काम किया। ये इसलिए है कि उन्होंने, उनके अदारे ने गैर आईनी गैर कानूनी काम करने से इनकार कर दिया। फितना फसाद का खतरा हो तो सच की खामोशी अच्छी नहीं। आईएसआई के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम की पहली मर्तबा न्यूज कॉन्फ्रेंस। बोले, सिपा सालार गद्दार है तो बंद दरवाजों के पीछे मिलते क्यों हैं। इल्जामात इसलिए लग रहे हैं इदारे और आर्मी चीफ ने गैर आईनी काम से इनकार किया। गैर कानूनी काम से इनकार पर मीर जाफर, मीर सादिक, जानवर और न्यूट्रल कहा गया। फौज के शहीदों का मजाक बनाया गया। उन्होंने हर मुमकिन कोशिश की सियासतदान आपस में बैठकर मामलात हल करें, मगर ऐसा ना हो सका। किसी के हक में सियासी मुदाखलत करना अब नहीं चल सकता। अगर एस्टैब्लिशमेंट अरशद शरीफ को रोकना चाहती तो क्या बाहर जा सकते थे। DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम का कहना है, अरशद शरीफ से मुताल्लिक इत्तलात हैं मगर अभी सामने नहीं रख सकते। जो वसूख से शेयर कर सकते थे वो कर दें। अरशद शरीफ का इदारे से राब्ता था, जब बाहर गए तब भी उन्होंने राब्ता रखा। अरशद शरीफ वतन वापस आने की ख्वाहिश रखते थे। एहतजाज या लॉन्ग मार्च आईनी हक है, मगर किसी को मुल्क को गैर मुस्तहकम करने की इजाजत नहीं देंगे। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार ने दो टोक अल्फाज में बता दिया। DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम के साथ न्यूज कॉन्फ्रेंस। बोले, किसी को गिरफ्तार करना फौज की सवाबदीद नहीं, हुकूमत की है। फौज आईनी हुदूद में रहते हुए जो काम कर सकती है वो करेगी। मार्च में आर्मी चीफ को गैर मुअय्यना मुद्दत तक तौसी की पेशकश भी की गई, मगर सियासत से दूर रहना सिर्फ फर्द वाहिद ही नहीं, इदारे का फैसला था। आर्मी चीफ की तैनाती आइन के मुताबिक। इस्लामाबाद के जलसे में कागज का एक टुकड़ा लहराया गया और ड्रामाई अंदाज में एक ऐसा बयानिया देने की कोशिश की गई जिसका हकीकत से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं। अफवाज पाकिस्तान ने एक बार फिर साइफर की कहानी मन घड़त और झूठ करार दी। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार कहते हैं, 11 मार्च को आर्मी चीफ ने साइफर का जिक्र किया तो साबिक वज़ीर आज़म ने कहा कोई बड़ी बात नहीं। फिर 27 मार्च को जलसे में कागज का टुकड़ा लहराया गया जो हैरानकुन था। ISI को किसी साजिश के शवाहिद नहीं मिले। सफ़ीर की राय को ज़ाती मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया। नेशनल सिक्योरिटी मीटिंग से मुताल्लिक़ गलत खबर चलाई गई। हर चीज़ को गद्दारी और रिजीम चेंज से जोड़ा गया। हक़ाइक़ कौम के सामने लाना चाहते थे लेकिन साबिक़ हुकूमत ने ऐसा न करने दिया। कमज़ोर हो सकते हैं लेकिन गद्दार और साजिशी नहीं।
آج دیکھنا یہ ہوگا کہ مرحوم ارشد شریف صاحب کے حوالے سے اب تک سامنے آنے والے حقائق. 5 اگست 2022 کو خیبر پختونخوا گورنمنٹ کی جانب سے ارشد شریف صاحب کے حوالے سے ایک تھریٹ الرٹ جاری کیا گیا. ہماری اطلاع کے مطابق یہ تھریٹ الرٹ چیف منسٹر خیبر پختونخوا کی خاص ہدایت پر جاری کیا گیا. اس حوالے سے وفاقی حکومت یا پھر سیکیورٹی اداروں سے مزید کسی قسم کی معلومات شیئر نہیں کی گئی. اس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ یہ تھریٹ الرٹ مخصوص سوچ کے تحت جاری کیا گیا، جس کا مقصد شاید ارشد شریف صاحب کو ملک چھوڑنے پر آمادہ کرنا، جبکہ اطلاعات بھی ہیں کہ ارشد شریف صاحب ملک چھوڑ کر نہیں جانا چاہتے، لیکن بار بار ان کو یہ باور کرایا جاتا رہا کہ انہیں خطرہ لاحق. ارشد شریف کی وفات پر اداروں، لیڈرشپ اور آرمی چیف پر بے بنیاد الزام تراشی کی گئی. ڈی جی ISPR لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار کا کہنا ہے قتل کے محرکات تک پہنچنا ضروری ہے. پاکستان میں ارشد شریف کی جان کو خطرے کی کوئی اطلاع نہیں تھی. KP حکومت نے سیکیورٹی تھریٹ جاری کیا جس کا مقصد باہر جانے پر مجبور کرنا ہو سکتا ہے. سوال یہ ہے ارشد شریف سے رابطے میں کون لوگ تھے؟ کس نے یقین دلایا کینیا میں وہ محفوظ ہوں گے؟ واقعے میں تیسرا فریق ملوث ہو سکتا ہے. انکوائری کمیشن کی رپورٹ کا انتظار کرنا چاہیے. ڈی جی ISPR کا سلمان اقبال کو بھی شامل تفتیش کرنے کا مطالبہ. لاہور میں عمران خان کی زیر صدارت تحریک انصاف کا اجلاس. لانگ مارچ سے متعلق امور پر مشاورت. عمران خان نے کہا لانگ مارچ کو سیاسی نہیں آزادی سمجھنا ہے. چوروں کو اوپر لائیں گے تو ملک کیسے ترقی کرے گا؟ NRO دینے کا مطلب قانون کی حکمرانی ختم کرنا ہے. چوروں کو پکڑنے لگے تو باہر بھاگ جاتے ہیں، پھر ڈیل کر کے واپس آ جاتے ہیں. چیئرمین PTI لبرٹی چوک کا دورہ اور کارکنوں سے خطاب بھی کریں گے. عمران خان نے اقتدار میں میراثیوں کی طرح ادارے کے قصیدے پڑھے. عدم اعتماد کے بعد ان کی زبان سب کے سامنے ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں شہادتوں کا بھی مذاق اڑایا اور سوشل میڈیا پر تفریح کا سامان بنایا. آئین اور قانون کے ساتھ شہداء کا خون ہی ریڈ لائن ہے. اصل عمران خان کا تعارف آج قوم کو کرایا گیا. ادارے آئینی حدود میں رہنا چاہتے ہیں تو حوصلہ بڑھانا چاہیے، مگر عمران خان اداروں کو تابع کرنا چاہتے تھے. عمران نیازی کا مکروہ چہرہ آج مزید کھل کر سامنے آ گیا. وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کی نیوز کانفرنس. بولے ارشد شریف کے قتل کا معاملہ 2 لوگوں کی طرف جاتا ہے. بادی نظر میں شواہد عمران خان اور سلمان اقبال کی طرف جاتے ہیں. متنازع فارم ہاؤس کی ملکیت سے متعلق رپورٹ کل مل جائے گی. مزید بولے کہ عمران کے قوم کو تقسیم کرنے کے ایجنڈے کے ساتھ جمہوریت آگے نہیں بڑھ سکتی. دوسری جانب وزیر اعظم نے موجودہ سیکیورٹی صورتحال پر اہم اجلاس طلب کر لیا. مرحوم صحافی ارشد شریف کا سفر آخرت. اسلام آباد کے H11 قبرستان میں سپرد خاک. نماز جنازہ فیصل مسجد میں ادا کی گئی. اہل خانہ، سیاسی، سماجی اور صحافتی شخصیات سمیت ہزاروں شہریوں کی شرکت. ارشد شریف کی میت لانے والی ایمبولینس پر شہری پھول نچھاور کرتے رہے. چیئرمین PTI عمران خان نے لاہور ایوان وزیر اعلیٰ میں ارشد شریف کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی. دیگر شہروں میں بھی ارشد شریف کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی گئی. آسان ہدف آسان حریف دے گیا بڑی تکلیف. T20 ورلڈ کپ میں ایک اور اپ سیٹ. پاکستان کو زمبابوے کے خلاف سنسنی خیز مقابلے کے بعد 1 رن سے شکست.